बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो सबसे पहले मैं पूरी पाकिस्तान की कौम को मुबारकबाद देना चाहती हूँ। आज सिर्फ ये मुझे नहीं लगता कि ये हमारी ज़ाती जीत है, आज पाकिस्तान की जीत हुई है, क्योंकि आज इंसाफ की जीत हुई है। जिस बात की हमें उम्मीद थी, जिस बात का हमें अंदाज़ा था कि जब सुप्रीम कोर्ट में ये केस जाएगा तो वहाँ पर ये सबके सामने आ जाएगा कि इस केस की कोई टांगे नहीं है। ये एक इंतकाम पे मबनी केस था, ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का केस था, और आपके सामने आज मेरिट पे दोनों खान साहब को और मेरे वालिद शाह महमूद कुरैशी साहब को बेल मिली है। यही बेल अच्छा होता कि उन्हें सेशंस कोर्ट से मिल जाती, अच्छा होता कि यही बेल उन्हें हाई कोर्ट में मिल जाती, मगर बहुत ही अच्छा हुआ कि आज सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें ये बेल ग्रांट की है। और मैं एक और चीज़ कहती चलूँ, सिर्फ बेल नहीं ग्रांट की, अगर आप कोर्ट रूम में बैठे होते तो आप भी ये देख सकते, बहुत दिलचस्प नज़ारा था कि प्रोसिक्यूशन जो केस बनाने की कोशिश कर रही थी, जब जज साहब उनसे सवाल पूछ रहे थे तो पीछे सब कह लगा रहे थे, क्योंकि जज साहब के तीनों जो जज साहिबान हैं, मोहतरम जज साहिबान हैं, उनकी शक्ल पे भी एक अंग्रेजी में जिसे कहते हैं बिविल्डरमेंट, वो परेशान थे, उनको समझ ही नहीं आ रही थी कि एक लॉ का, कानून का तालिब इल्म, एक बिल्कुल बहुत ही आला दर्जे के वकील इस तरह का मज़ाहिका खेज केस कैसे बना सकते हैं। तो आज हमें बहुत खुशी हुई है कि मेरे वालिद को बेल मिली है, खान साहब को भी इस केस में बेल मिली है, जैसे कि वो हकदार थे इसके। अफसोस सिर्फ इसका है कि 4 माह से ज़्यादा उन्होंने जेल में गुजारे। वो बिल्कुल बेकसूर थे, और एक बेकसूर आदमी ने 4 महीने से ज़्यादा बहुत ही मुश्किल वक्तों में कैद तन्हाई में ये 4 महीने गुजारे हैं, जिसमें सिर्फ हम जानते हैं कि किन मुश्किलात के बावजूद हमें वहाँ पे एक्सेस मिला, कितनी मुश्किल से हम वहाँ अडियाला जेल के बाहर, मैं, मेरी वालदा, मेरी बहन, रोज़ हफ्ता ब हफ्ता हम वहाँ खड़े रहते थे कि हमें अंदर जाने की इजाज़त दी जाए। वो भी हमने इन्हीं कोर्ट से लड़कर इजाज़त ली। जब हम वहाँ अंदर पहुँचे तो हम ही जानते हैं कि कितना हमें इंतज़ार करना पड़ता था, किन मुश्किल हालात में हमने इस सब का सामना किया है और करते रहेंगे, क्योंकि हम ये सिर्फ अपने लिए नहीं कर रहे। आज हम इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ, आइन की बालादस्ती, आइन की हुक्मरानी, कानून की हुक्मरानी, इन सब चीज़ों के लिए खड़े हैं। इसलिए हम ये सब बर्दाश्त करते रहे हैं और करते रहेंगे जब तक इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ कायम नहीं होता, जब तक इस मुल्क में आइन की बालादस्ती नहीं होती। हम यूं ही इस अवाम के हक के लिए भी लड़ते रहेंगे जैसे कि हम लड़ते रहे हैं। आज मुझे बहुत खुशी है कि मेरे वालिद को रिहा किया जाएगा, क्योंकि उनकी और किसी केस में गिरफ्तारी नहीं है। तो इंशाल्लाह वो सिर्फ रिहा नहीं हुए, मगर वो इलेक्शंस में भी हिस्सा लेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कैंपेन है उसको जहां तक हो सका लीड करेंगे। आप सब जानते हैं कि आजकल यहाँ पर जलसे जुलूस का किसी ने पूछा, मगर मैं बताना चाहती हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो जितने भी लोग हैं, जो उम्मीदवार हैं, जो हिस्सा लेना चाहते हैं, उनके कागजाते नामजदगी उनको दिए नहीं जा रहे। अगर मिल जाएं तो जब वो सबमिट करने जाएं तो या आरओ साहब दफ्तर में नहीं है, दफ्तर को ताले लगे हैं, या उनको अंदर तक जाने नहीं दिया जा रहा। हमारे साथ भी यही हुआ है। मेरे वालिद के सेक्रेटरी वो गए थे उनके कागज़ लेने, नॉमिनेशन पेपर्स, उनको अरेस्ट कर लिया गया, एमपीओ ऑर्डर के नीचे बंद कर लिया गया, कागज़ छीन लिए गए। आज हम लाहौर हाई कोर्ट की डिविजनल बेंच में गए हैं कि हमें किसी भी रुकावट के बगैर ये कागज़ दर्ज करने दिए जाएं, और मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर उम्मीदवार को ये हक मिलेगा। बहुत शुक्रिया, आप सबको बहुत बहुत मुबारक, पाकिस्तान को मुबारक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो सबसे पहले मैं पूरी पाकिस्तान की कौम को मुबारकबाद देना चाहती हूँ। आज सिर्फ ये मुझे नहीं लगता कि ये हमारी ज़ाती जीत है, आज पाकिस्तान की जीत हुई है, क्योंकि आज इंसाफ की जीत हुई है। जिस बात की हमें उम्मीद थी, जिस बात का हमें अंदाज़ा था कि जब सुप्रीम कोर्ट में ये केस जाएगा
تو وہاں پر یہ سب کے سامنے آ جائے گا کہ اس کیس کی کوئی ٹانگیں نہیں ہے. یہ ایک انتقام پہ مبنی کیس تھا, یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا کیس تھا, اور آپ کے سامنے آج میرٹ پہ دونوں خان صاحب کو اور میرے والد شاہ محمود قریشی صاحب کو بیل ملی ہے. یہی بیل اچھا ہوتا کہ انہیں سیشنز کورٹ سے مل جاتی, اچھا ہوتا کہ یہی بیل انہیں ہائی کورٹ میں مل جاتی, مگر بہت ہی اچھا ہوا کہ آج سپریم کورٹ نے انہیں یہ بیل گرانٹ کی ہے. اور میں ایک اور چیز کہتی چلوں, صرف بیل نہیں گرانٹ کی, اگر آپ کورٹ روم میں بیٹھے ہوتے تو آپ بھی یہ دیکھ سکتے, بہت دلچسپ نظارہ تھا کہ پروسیکیوشن جو کیس بنانے کی کوشش کر رہی تھی, جب جج صاحب ان سے سوال پوچھ رہے تھے تو پیچھے سب کہے لگا رہے تھے, کیونکہ جج صاحب کے تینوں جو جج صاحبان ہیں, محترم جج صاحبان ہیں, ان کی شکل پہ بھی ایک انگریزی میں جسے کہتے ہیں بیولڈرمنٹ, وہ پریشان تھے, ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ ایک لا کا, قانون کا طالب علم, ایک بالکل بہت ہی اعلیٰ درجے کے وکیل اس طرح کا مضحکہ خیز کیس کیسے بنا سکتے ہیں. تو آج ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے کہ میرے والد کو بیل ملی ہے, خان صاحب کو بھی اس کیس میں بیل ملی ہے جیسے کہ وہ حقدار تھے اس کے. افسوس صرف اس کا ہے کہ 4 ماہ سے زیادہ انہوں نے جیل میں گزارے. وہ بالکل بے قصور تھے, اور ایک بے قصور آدمی نے 4 مہینے سے زیادہ بہت ہی مشکل وقتوں میں قید تنہائی میں یہ 4 مہینے گزارے ہیں, جس میں صرف ہم جانتے ہیں کہ کن مشکلات کے باوجود ہمیں وہاں پہ ایکسیس ملا, کتنی مشکل سے ہم وہاں اڈیالہ جیل کے باہر, میں, میری والدہ, میری بہن, روز ہفتہ بہ ہفتہ ہم وہاں کھڑے رہتے تھے کہ ہمیں اندر جانے کی اجازت دی جائے. وہ بھی ہم نے انہی کورٹ سے لڑ کر اجازت لی. جب ہم وہاں اندر پہنچے تو ہم ہی جانتے ہیں کہ کتنا ہمیں انتظار کرنا پڑتا تھا, کن مشکل حالات میں ہم نے اس سب کا سامنا کیا ہے اور کرتے رہیں گے, کیونکہ ہم یہ صرف اپنے لیے نہیں کر رہے. آج ہم اس ملک میں رول آف لا, آئین کی بالادستی, آئین کی حکمرانی, قانون کی حکمرانی, ان سب چیزوں کے لیے کھڑے ہیں. اس لیے ہم یہ سب برداشت کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے جب تک اس ملک میں رول آف لا قائم نہیں ہوتا, جب تک اس ملک میں آئین کی بالادستی نہیں ہوتی. ہم یوں ہی اس عوام کے حق کے لیے بھی لڑتے رہیں گے جیسے کہ ہم لڑتے رہے ہیں. آج مجھے بہت خوشی ہے کہ میرے والد کو رہا کیا جائے گا, کیونکہ ان کی اور کسی کیس میں گرفتاری نہیں ہے. تو انشاءاللہ وہ صرف رہا نہیں ہوئے مگر وہ الیکشنز میں بھی حصہ لیں گے, اور پاکستان تحریک انصاف کی جو کیمپین ہے اس کو جہاں تک ہو سکا لیڈ کریں گے. آپ سب جانتے ہیں کہ آج کل یہاں پر جلسے جلوس کا کسی نے پوچھا, مگر میں بتانا چاہتی ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو جتنے بھی لوگ ہیں, جو امیدوار ہیں, جو حصہ لینا چاہتے ہیں, ان کے کاغذات نامزدگی ان کو دیے نہیں جا رہے. اگر مل جائیں تو جب وہ سبمٹ کرنے جائیں تو یا RO صاحب دفتر میں نہیں ہے, دفتر کو تالے لگے ہیں, یا ان کو اندر تک جانے نہیں دیا جا رہا. ہمارے ساتھ بھی یہی ہوا ہے. میرے والد کے سیکرٹری وہ گئے تھے ان کے کاغذ لینے, نامینیشن پیپرز, ان کو اریسٹ کر لیا گیا, MPO آرڈر کے نیچے بند کر لیا گیا, کاغذ چھین لیے گئے. آج ہم لاہور ہائی کورٹ کی ڈویژنل بینچ میں گئے ہیں کہ ہمیں کسی بھی رکاوٹ کے بغیر یہ کاغذ درج کرنے دیے جائیں, اور مجھے امید ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ہر امیدوار کو یہ حق ملے گا. بہت شکریہ. آپ سب کو بہت بہت مبارک. پاکستان کو مبارک. پاکستان زندہ.